अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आगाही के साथ मैं फैसल अकरम और आप देख रहे हैं सरज़मीन टीवी। नाज़रीन, काबिज़ इसराइलियों को अपने घर से निकालने के लिए फ़लस्तीनी अपना अलम लेकर निकल पड़े हैं, लेकिन वो जिस दुनिया से उम्मीदें लगाए बैठे हैं वो या तो इनका तमाशा देख रही है या फिर जालिम के साथ खड़ी है। हम बात करेंगे इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड अब्दुल रऊफ़ सिंधु साहब, जो सीनियर तजिया निगार भी हैं और कॉलम भी लिखते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी, आपने मुझे इनवाइट किया। सर, क्या कहेंगे सारी इस सूरत हाल पे, जो जंग की सूरत हाल है, जो इसराइल की जानिब से मज़ालिम ढाए जा रहे हैं फ़लस्तीनियों पर, कुछ रोशनी डालिएगा ज़रा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये हमें समझना चाहिए कि ये कन्फ्लिक्ट जो है वो फ़लस्तीन का इसराइल और जो पट्टी पे हो रहा है उसकी वजह क्या है। ये फ़लस्तीन वालों ने जिस वक्त इनको यहूदियों को यहाँ से निकाला गया, रूस से निकाला गया, यूरोप से निकाला गया, तो इन्होंने आके कुछ फैमिलीज ने आगे पना ली फ़लस्तीन के अंदर, और उन्होंने जज्बा हुब्बुल वतनी पे, मुसलमान होने के नाते पे उनको अपनी ज़मीनें भी दी, घर भी दिया कि आप इधर इस्तेमाल करें, जब जाएंगे तो कर देंगे, वापस कर देना। उसके बाद इन्होंने कोई और यहूदी इकट्ठे होते गए उस जगह पे, ठीक है। जब ये 1947-48 आता है, जब जंगे वर्ल्ड वॉर 2 के बाद प्लान करके बरतानिया ने एक खिता, छोटा सा खिता यहूदियों के लिए सबको मिलके एक प्रोग्राम के तहत काबज़ करा दिया और उसको बाज़ोर ताकत, ठीक है, उनको बनवाया गया कि ये जो यहूदी हैं, ठीक है, इनका असल में वतन यही है, इसी यहाँ से निकाले गए थे, और इन लोगों ने जो फ़लस्तीन वालों ने की है, हम इनको वापस लौटाएंगे, ठीक है। इन्होंने मदद की, इनकी खिदमात को एक्नॉलेज करते हैं, वापस लौटाएंगे। तो उस ज़ुमरे में जिस वक्त ये चल रहा था, सऊदी अरब बन रहा था, बाकी मुल्क बना रहे थे, तो उन्होंने एक फितना पैदा कर दिया फ़लस्तीन के लिए, ठीक है। फ़लस्तीन के लोगों को बेघर कर दिया। ये सिलसिला उस दिन से शुरू हुआ, ठीक है। उन्होंने अमेरिका, यूरोप के यहूदी सब इनको सपोर्ट करते हैं, ठीक है। और उस सपोर्ट करने के बाद इनके बेचारों पे जुल्म होते होते कई सदियां गुजर गई हैं। कोई एज ए मुसलमान हमारी बेबसी है, हम नोहा पढ़ेंगे आज कि मुसलमानों ने इनकी मदद क्यों नहीं की, ठीक है। मुसलमान इनकी मदद इसलिए नहीं करते, जॉर्डन ऑलरेडी इसराइल के साथ एक मुआहदे के तहत रह रहे हैं और वो आलमोस्ट कब्जे में है इसराइल के, जी जी, ठीक है। सऊदी अरेबिया ने एक मुआहदा कर रखा है कि ये हम भी आपके साथ आइंदा मिलेंगे और एक एग्रीमेंट करके हम आपके साथ सपोर्ट करेंगे और सपोर्ट लेंगे, ठीक है। वो भी लाइकली है कुछ चंद सालों बाद, या अगर हालात बेहतर हुए, अगर ना ये जंग ना छोड़ती तो ये मुआहदा हो जाना था सऊदी और इसका, ठीक है। इसमें इंडिया भी शामिल था, बाकी लोग भी शामिल थे। मिस्र ऑलरेडी प्रॉक्सी है इसराइल की, ठीक है। इन सब मुल्कों को देखते हुए आप इमेजिन करें कि कोई आवाज़ इस वक्त नहीं उठ रही। ये जो इन्होंने जंग लड़ रहे हैं, ये जंग जो है इनकी मजबूरी है। जितने मुज़ालिम इन पे हो रहे हैं, जितने मुज़ालिम इन पे किए जाते हैं, जिस तरह का ट्रीटमेंट इनको दिया जाता है एज ए थर्ड रेट सिटीज़न, ठीक है, ये इसका रिएक्शन फितरी था, ये होना था, आज होता है, कल होता। एक चीज़ है कि मुसलमान दुनिया खामोश है, जी जी। यूरोप और अमेरिका के अंदर हंगामे हो रहे हैं प्रो फ़लस्तीन, ठीक है, हमास के हक में नारे हो रहे हैं। फिर जो जेनोसाइड हो रहा है उसको वर्ल्ड एक्नॉलेज कर, अवाम एक्नॉलेज कर रही है, हमारे मुसलमान नहीं कर रहे, ठीक है। मुसलमानों की जो पिछले दिनों कॉन्फ्रेंस हुई है OIC की, उसमें कोई एक लफ्ज़ ऐसा नहीं है जिस पे आप फ़ख्र कर सके कि ये हमारे मुल्कों ने उनको कहा बाज आ जाओ, मत करो, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। ऐसी कोई उम्मीद नहीं है उस कॉन्फ्रेंस से लगाई जा सकती कि कल किसी वक्त भी जाके हम कह सकें कि मुसलमानों के जज्बा ईमानी को देखो कि उन्होंने इसराइल को रोक दिया कि ये बच्चों को ना मारे, मासूम बच्चों को मारा जाता है, हॉस्पिटल में उनको बंद करके मारा जाता है, और उसके बाद उनको उठाने नहीं, जख्मियों को उठाने नहीं दिया जाता, एम्बुलेंस को टारगेट करते हैं। मगर हमास को हमें सलाम पेश करता हूँ कि वो अपनी औकात के मुताबिक इस मसले को उजागर करती है। सही। अभी दुनिया में
सब लोग इसके حق میں بول رہے ہیں. اچھا سر یہ بھی بتائیے گا کہ اگر ہم بات کریں امریکہ کی تو وہ ایک طرف تو وہ جنگ بندی کی کوشش کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن دوسری جانب وہ 14 ارب ڈالرز کی اسرائیل کو امداد دے رہا ہے. کیا یہ دوہرا معیار نہیں دوہرا معیار کیا، وہ تو 100% اسرائیل جو ہے امریکہ کی بنا پہ کر رہا ہے، امریکہ کے شے پہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہمیں تصور کرنا ہے کہ جو ایک طرف امداد دے رہا ہے وہ کہے گا، وہ تو آپ کو ایک ایسے پروسیس میں ڈالا کیونکہ ورلڈ لیڈر ہے، دنیا کو دکھاوے کے لیے یہ جو ساتھ کہہ رہا ہے کہ یہ بند کر دیں گے اور چند دنوں میں بند ہو جائے گی، یہ تو دکھاوا ہے امریکہ کا. اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے کہ امریکہ اس کے خلاف بیان دے گا یا اس کو بند کرے گا. وہ چاہے گا کہ جس سے پہلے 67 میں ہوا، 73 میں ہوا، وہ ایکسٹینشن ہو اسرائیل کی، تو اس کے حق میں ہے. وہ تو آپ ہم تو ٹوٹلی اس کی مذمت کرتے ہیں امریکہ کے اس رویے پہ. یہ کوئی ورلڈ پار کا رویہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک سائڈ کا رویہ. اچھا، کیا اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو جو ہیں اپنی لوکل سیاست کو بچانے کے لیے جنگ کو طول تو نہیں دے رہے؟ نہیں، وہ دیکھیں انہوں نے جو بھی خود کیا ہے اس کی ایک تصویری جھلکیاں جو ہے نا وہ اپنے خلاف مظالم کو دکھا رہے ہیں کہ جی ہمارے خلاف فلسطینی یہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، وہ کچھ نہیں، وہ ان کو ٹوٹل سرپرائز ملا. ٹھیک ہے، ٹوٹل سرپرائز ملا. ان کے وہم و گمان بھی نہیں تھا کہ کوئی ریئیکشن آ سکتا ہے اس طرح کا. ٹھیک ہے، یہ میتھ ضرور ٹوٹی ہے کہ اسرائیل نے اتنی جنگیں لڑی، ان کی اتنی کیجوالٹی ہوئی. اتنے خوفزدہ اسرائیلی نہ پہلی 2 جنگوں میں تھے. ٹھیک ہے، آج جتنے خوف زدہ ہیں اسرائیل کے لوگ ایئرپورٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی ہمیں یہاں سے نکلنا ہے. وہ لوگ جو آئے تھے کہ جی ہم ادھر آ کے وطن کے، ہمارا یہودیوں کا وطن ہے، اللہ نے وعدہ کیا تھا ہم واپس آنے کا، ٹھیک ہے، لانے کا، تو ہم وہ پورا کرنے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، ان کی کتابوں کے مطابق وہ اس کو سمجھتے، وہ ابھی نکل رہے ہیں، ان کے دلوں میں خوف ہے. ٹھیک ہے، امریکہ ان کی مدد کر رہا ہے، کھلے عام کر رہے ہیں، امریکہ کے ساتھ جو اس کے حمایتی ہیں وہ کر رہے ہیں. پر مسلم ممالک کا تو آپ نوحہ پڑھنا چاہیے ہمیں جی بالکل کہ یہ بہت زیادتی ہو رہی ہے ہمارے ساتھ. اچھا سندھ صاحب، پاکستان کی بات کریں تو 2024 میں الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہو گئی 8 فروری سوری. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستانی جو ہے سیاست وہ کس طرف جا رہی ہے، اور کیا الیکشن کے بعد ہماری معیشت بہتری کی طرف گامزن ہوگی یا نہیں؟ جی ڈیفینیٹلی جتنی ہماری معیشت گر چکی ہے اس کے بعد اس کی واپسی ہی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد اگر نہیں واپس آتی تو یہ ملک کے لیے ایک بہت بڑا ایک وارننگ ہے، خطرہ ہے. ٹھیک ہے، اگر نہیں آتی. نہ آنے کی وجہ کیا ہے؟ یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی. ٹھیک ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے آج کل کے جو فیکٹر ہیں وہ فیکٹر ہے پرو عمران خان ایک گروپ. ٹھیک ہے، جو سمجھتا ہے کہ عمران ہی پاکستان ہے، عمران ہی حقیقت ہے. ٹھیک ہے، ان کو کوئی غرض نہیں ہے پاکستان کی معیشت ڈوبتی ہے، مرتی ہے، کچھ ہو جائے. ٹھیک ہے، ان کے بیانات جو ہیں وہ ان کے وزیر خزانہ کا بیان جو ہے، جو ترین کا بیان ہے کہ بھائی 2 منسٹر کے ساتھ مل کے آپ IMF کو خط لکھیں اور پاکستان کو ڈیفالٹ کرائیں. ٹھیک ہے، جب 2 صوبے نہیں مانیں گے تو پاکستان ڈیفالٹ ہی ہونا تھا اور کچھ نہیں ہونا تھا. اچھا سندھ صاحب، آپ نے IMF کا ذکر کیا، IMF کا وفد پاکستان آیا ہوا ہے. کیا ہم IMF سے قرضہ لینے کی طرف بھی ہماری کوئی سوچ جا رہی ہے؟ کوئی اس طرح کا بھی سین چل رہا ہے؟ دیکھیں، قرضہ لیے کہ بغیر آپ کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں جس وقت سب سے پہلے عمران خان ایک نعرہ لگایا تھا کہ اگر مجھے IMF سے قرضہ لینا پڑا تو میں پھانسی لے لوں گا. ٹھیک ہے، میں اس کو ترجیح کروں گا. ٹھیک ہے، مگر بعد میں زمینی حقائق کے مطابق اس نے بھی IMF سے قرضہ لیا. ٹھیک ہے، پھر دوسری بات جب دوسری دفعہ ایگریمنٹ سائن کیا وہ عمران خان نے سائن کیا تھا. ٹھیک ہے، اس کے منسٹرز نے کیا تھا، اس سے بیک آؤٹ کر گیا. ٹھیک ہے، جو آپ کو آج سختیاں برداشت کرنی پڑ رہی ہیں اس کے واپسی پہ دیکھیں انہوں نے ایگریمنٹ یہ تھا کہ آپ ہر مہینے پٹرول کی، گیس کی قیمتیں بڑھائیں گے. ٹھیک ہے، عمران خان نے کیا کیا، بڑھانے کی بجائے سستی کر دی. تو ایک آپ کا 2 ملکوں کے اور IMF، پاکستان اور IMF کے درمیان ایک مسٹرس پیدا ہوا. وہ مسٹرس پیدا کس نے کیا؟ عمران خان نے. اس کو نظر آ گیا تھا کہ میری حکومت مجھ سے نہیں چل رہی، عدم اعتماد آنا ہے، میں نے لوگ اعتبار نہیں کر رہے. ٹھیک ہے نا، یہ اگر دسمبر 2018 کا سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ کے درمیان بیان ہے کہ بھائی نہ تو ان کو حکومت کرنی آتی ہے، نہ ان کے پاس کوئی پلان ہے.
2018 दिसंबर की बात कर रहा हूँ, मतलब 6 महीने बाद कौन को पता लग गया था, 2019 में बाजवा साहब को पता लग गया था ये हुकूमत नहीं चल सकती, इसको बंद, मतलब बाजवा साहब को लोग एतबार नहीं करते थे, ना अपोजिशन करती थी, ना इमरान नवाज शरीफ करता था, कोई बंदा नहीं करता था कि कैसे हो सकता है कि इतनी जद्दोजहद में इमरान को लाया गया और अभी बाजवा साहब कहते हैं कि जी इसको गिराना है। वो नहीं मानता था, कोई नहीं मानता था और वाकई इलॉजिकल लगता था कि इतनी हमायत के बाद कौन इस तरह करेगा, मगर एस्टेब्लिशमेंट को यकीन हो गया था इमरान और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते। उन्होंने भारी कीमत दी है, सबसे भारी कीमत दी है बाजवा साहब ने। अच्छा, उन्होंने अपनी गलतियों को दूर करने के लिए एक फ़ौज को कन्विंस किया, फिर बाद में रिटायर्ड अफसरों के इजलास बुलाए, उनको बताया कि भाई हमसे गलती हुई है। इमरान खान के अंदर वो कैपेसिटी नहीं है, उसको सोच ही नहीं है जो एज प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म होती है। तो हम अगर 200 सोचते, हमें खुद लाए हैं और लोग हमें कहेंगे कि भाई तुम्हारा फैसला, तुम इसको लेके आए थे, हम क्या करें। ठीक है, ये जवाब के लफ्ज़ है, तो इसलिए काइंडली इसको समझें कि लेके तो आए थे, मगर 7 महीने के बाद पता लग गया था इमरान में ना सोचने समझने की उसके अंदर कैपेसिटी, कोई एक्सपीरियंस, कोई तजर्बा नहीं है। लेकिन सिद्धू साहब, एक सर्वे के मुताबिक कहा जा रहा है कि 70% वोट जो है खान साहब का है, इस वाले से क्या कहेंगे? 70% वोट कहाँ पे है? कौन सा सर्वे है? सर्वे को इंडिपेंडेंट एजेंसी करेगी या आप 2018 के इलेक्शन को सर्वे मान लें। ठीक है, उसमें धांधली भी हुई, सब कुछ बेईमानी भी हुई, सब कुछ होने के बावजूद उसको मान लें सर्वे। उसमें भी जो अपोजिशन के पास 1 करोड़ 20 लाख 1 करोड़ 70 लाख वोट है, वो अपोजिशन ने लिया हुआ है। ठीक है ना, आप कहते हैं जी अभी 95% लोग जो है इमरान के पीछे, वो कहाँ से सर्वे आ जाता है? मैं कह हाँ, जितने बाकी लोग हैं, जितना 13 पार्टियां इकट्ठी हुई थी, पीपल पार्टी है, बाकी 13 पार्टियां जो इकट्ठी हुई थी, वो तो इमरान के साथ नहीं है, तो उनको वोटर को निकाल ले तो इमरान की भट्टो की जो सबसे बड़ी जो हम काउंट करते हैं फॉलोइंग थी, वो भट्टो साहब की थी। ठीक है, वो नहीं टच की 27 से, वो उससे आगे नहीं बढ़ी, बाद में 77 23% आएगी, तो 23-24% बहुत अच्छी एवरेज होती है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की। अगर आज की पॉलिटिकल पार्टी में अगर हम थे, वक्त था 70% लोग भट्टो के खिलाफ थे और बाकी 30% लोग भट्टो की हमायत में थे। यही आज की हकीकत है। क्या देख रहे हैं आने वाले इलेक्शन में, आप कौन सी पार्टी को इक़्तिदार में आता हुआ देख रहे हैं? देखें, जो पार्टी का इस वक्त इलेक्शन को भूल के ज़रा पहले पार्टीज़ को देखें जी कि पार्टी जो हैं, अगर 9 मई ना होता जी तो पीटीआई को हम मान लेते कि ये इसके फॉलोअर्स जो हैं वो बिल्कुल लाइक ऐसे उर्दू में कि अंधे मुकल्लद हैं, जो खान साहब ने कह देना लोगों ने उसको मनन माना है। ठीक है ना, उसमें कोई नहीं देखना कि गलती खान साहब की नहीं है। वो कहें कि जी ये खान साहब का किरदार, लोग कहेंगे बकवास करते हुए कहेगा नहीं है किरदार। अगर वो कहें कि ये डिसीजन गलत है, इमरान खान ने ये IMF का डिसीजन लिया था, उसके बाद ये शौकत तरीन का बयान, फलाने का बयान, सब हकीकतें बयान करें जो उनके वक़्त में गुजरी है। किसी को कहें कि कोई आपको मैं कहता हूँ कोई 4 चीज़ें इमरान खान की बता दें कि जो उसने दौरे इक़्तिदार में की हैं। सिर्फ ये कहना कि जी वो बस उसने आगाही दे दी है, आगाही नहीं दे दी, ये साबित हो गया कि जो साइफर था वो कोई हमें इसमें थ्रेट नहीं था, हमें कोई धमकी नहीं थी। ठीक है, वो एक नार्मल एक इन्फॉर्मेशन थी जो कि एक ओपिनियन होती है, जो आपस में बातचीत करते हैं, सबकी राय होती है। जैसे हम बाहर गए, सोमालिया में गए थे बहुत पहले, तो उस वक्त लोगों की राय थी कि पाकिस्तान जो है वो बहुत जल्द अफ्रीकनाइजेशन ऑफ पाकिस्तान हो जानी है, नाके होंगे फलाने। हम 95 में सोच नहीं सकते थे कि पाकिस्तान के अंदर नाका। ठीक है, फिर हम कराची में आकर रेंजर्स में देखा, नहीं वाकई सूरत हाल ऐसी थी कि यूनिफॉर्म में आप बंदे बाहर नहीं जा सकते, आर्मी अफसर्स बाकी चल नहीं जा सकते। इस सारे के सारा देखने के बाद एहसास हुआ कि वाकई वो जो वर्ल्ड लेवल पे प्लानिंग हो रही थी वो सही थी, और इमरान खान उसी प्लानिंग का हिस्सा है। अच्छा सिंधु साहब, ये बताएं कि क्या इलेक्शन से कबल तमाम सियासी पार्टियाँ मिसाक़े मईशत पर इत्तफाक करेंगी? मैं कहता हूँ कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आजकल के दौर में देखें कि जब इमरान खान इलेक्शन से पहले 2018 के इलेक्शन से पहले किसी पार्टी से उसने बात की, उसको पार्टियां बंदे ला के बैठा दिए गए।
ٹھیک ہے. جب بھی ہوا اس کو پارٹیاں اس کے جہازات بھر کے ان کو دے دیا، لو بھی یہ MNA تمہارے ہیں، یہ MP تمہارے ہیں. اس نے کسی کے ساتھ نہیں کیا، جہانگیر ترین نے کیا یا باقی لوگوں نے کیا، علیم خان نے کیا، باقی لوگوں نے کیا. اسی تناظر میں عمران خان کبھی کسی پارٹی کے ساتھ نہیں بیٹھے گا. اگر دیکھیں پاکستان کے حق میں دعا کرنی چاہیے. اس وقت عمران خان کو اپنی اس نا کو دفن کر کے پاکستان کے خاطر اپنی ٹیم بنائے. جیسے میاں نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کر دیا تھا، ٹھیک ہے، اس کو صدر بھی رہنے دیا تھا، تو وہ نون لیگ کھڑی ہوئی، انہوں نے الیکشن میں حصہ لیا. نواز شریف قید میں تھا، یہ بھی اب قید میں ہوتے کسی کو نمبر 2 کو بنا دے، وہ نہیں بنائے گا. اگر وہ بنا دے گا تو اس کو ڈر ہے کہ یہ تم بندے دوسری طرف سے آئے ہوئے ہیں، ایک ٹیک اوور کر لیں گے. ٹھیک ہے نا. تو اس طرح کبھی نہیں ہو سکتا. بہتری ملک کی ہے کہ سب پارٹیاں اکٹھی بیٹھیں اور فیصلہ کریں. اس میں بھول جائیں اس وقت سیاست کو. اس وقت ضرورت ہے پاکستان کی معیشت کو کھڑا کرنے کے لیے آپ کو ایک نقطے پہ آپ نے اکٹھے ہونا ہے کہ جی پاکستان کو کیسے بچنا ہے، سروائیو کیسے کرنا ہے. یہ جب تک نہیں ہوگا، اسپرٹ نہیں ہوگی، لوگ اکٹھے نہیں ہوں گے. جی بالکل، سب کو ایک پوائنٹ پہ اکٹھے ہونا ہے. ناظرین، یہ ہیں کرنل ریٹائر عبدالرؤف سندھو صاحب جو معیشت اور سیاست پر گفتگو کر رہے تھے. اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے اگلے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.